बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद अम्माहु व अहलुहू। मेरे नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला शानुहु आपको खुश व खुर्रम रखे। आज की जो मेरी वीडियो है उसका टाइटल और मौजू ये है, जब ऐसे हालात बनेंगे हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान का ज़हूर तब ही तो होगा क्या ऐसे हालात बन चुके हैं। आज डिस्कस करेंगे इसको, क्योंकि मुसलमानों को हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान के ज़हूर का बहुत इंतज़ार है। हालात दिन ब दिन अबतर से अबतर, ख़राब से ख़राब तर होते जा रहे हैं। हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान के टॉपिक के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको बहुत सी वीडियो बना के दी हैं। तहदीस बिन नेमत के तौर पर ये मैं कहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह कारी बाबर हफीज़.1 यूट्यूब चैनल पर आपको हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान के टॉपिक के ऊपर सबसे ज़्यादा वीडियो मिलेंगी, जिसमें हज़रत इमाम महदी का ज़हूर, आपके ज़हूर से पहले निशानियाँ, आपके ख़ानदान के बारे में, आपका ज़हूर कहाँ पे होगा। तो मेरे नाज़रीन, जब ऐसे हालात बनेंगे तब ही तो हज़रत इमाम महदी का ज़हूर होगा। वो कैसे हालात होंगे मेरे नाज़रीन? अगर आप हदीसों को पढ़ते हैं, अहादीस के अंदर हमें ये मिलता है कि हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान का ज़हूर तब होगा जब जुल्म बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होगा। हर तरफ जुल्म होगा, हर तरफ कत्ल व गारत होगी, फितने फसाद होंगे और नाइंसाफ़ी होगी। और आज मैं आपको एक बात और बताने वाला हूँ, जब ऐसे हालात बन जाएंगे, जो कि अब आप देखेंगे, जब आप सुनेंगे तो आप समझेंगे हालात को, तो आप कहेंगे ऐसे हालात तो बनते जा रहे हैं। वो कैसे हालात कि मुस्लिम उम्मा इंतशार का शिकार होगी, इख्तिलाफात का शिकार होगी, और इसी तरह हुक्मरान भी इख्तिलाफात का शिकार होंगे, इंतशार का शिकार होंगे। तो तब हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान को अल्लाह भेजेंगे, क्योंकि जब इंतशार का शिकार होंगे, इख्तिलाफ का शिकार होंगे, हर तरफ जुल्म होगा, नाइंसाफ़ी होगी, उम्मत टूट फूट का शिकार होगी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान को भेजेंगे, जो आगे मुसलमानों की दाद रसी करेंगे। तो आपके ज़हन में ये बात आएगी कि मुसलमान तो इस वक्त मुत्तहिद है कुछ ना कुछ, जैसे कि OIC एक इदारा है, वहाँ पर मुसलमान मुत्तहिद है। हमारे ज़हन में मुत्तहिद होना क्या ये है कि जब यानी कि सिर्फ झंडे लगा लिए और फ़ोटो सेशन दिखा लिया। मेरे नाज़रीन, मुत्तहिद होना इसको नहीं कहते। मुत्तहिद होना ये होता है कि एक मकसद हो, एक मिशन हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान एक जिस्म की मानंद है। जब आँख को तकलीफ़ होती है, दिल महसूस करता है, पाँव में तकलीफ़ होती है, दिल दिमाग महसूस करते हैं, एक उंगली में तकलीफ़ होती है तो दिल व दिमाग महसूस करते हैं। अब पाँव को तकलीफ़ हुई तो दिल ने महसूस ना किया, कहा कोई बात नहीं है, पाँव को तकलीफ़ हो रही, मैं क्या करूं। ऐसा नहीं होता। तो जब भी किसी उज़व को तकलीफ़ होती है, दिल और दिमाग उसको महसूस करते हैं। तो मुसलमान एक जिस्म की मानंद मतलब ये है, दुनिया में कहीं भी मुसलमान रहता है, जब उसको तकलीफ़ पहुंचती है तो मुसलमान को तकलीफ़ होनी चाहिए। तो आपने देखा ये मुत्तहिद होना ऐसे नहीं होता। तो फ़लस्तीन इसराइल जो जंग हुई है, इसमें हर चीज़ वाज़ेह हो चुकी है। अगर मुसलमानों का एक मकसद होता, अगर मुसलमान मुत्तहिद होते, एक काज होता, तो क्या वहाँ बच्चे शहीद होते, वहाँ पे औरतें शहीद होती? नहीं। मुसलमानों का मुत्तहिद होना जो हदीस पाक में बताया गया है, वो ये है, एक मकसद होता। आप काफिरों को देख लें, वो कैसे मुत्तहिद हैं। अगर पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो देते हैं एक दूसरे को, असलहा की ज़रूरत पड़ती है देते हैं एक दूसरे को, वो मुत्तहिद हैं। इसको कहते हैं मुत्तहिद होना। तो OIC का इजलास हुआ भी, लेकिन फ़ायदा क्या हुआ? इतने मुसलमान बच्चे शहीद हो गए। तो मकसद ये है कि मुसलमान इंतशार का शिकार हैं। जब इंतशार का शिकार होंगे, इख्तिलाफ का शिकार होंगे, तो ये बेचारे पिसे हुए होंगे, हर तरफ जुल्म हो रहा होगा। ये अब शुरुआत हो चुकी हैं, ये बढ़ता ही जा रहा है। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे, जब इख्तिलाफात बढ़ रहे हैं, इंतशार बढ़ रहा है, मुसलमान आपस में एक नहीं है, तो समझ लें हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान का ज़हूर अब करीब है। जुल्म बढ़ रहा है, नाइंसाफ़ी बढ़ रही है, अदल नहीं है, फितने फसाद, कत्ल व गारत, जंगें,
یہ جنگیں لگنا یہ بھی حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے ظہور کے قریب کی نشانیوں میں سے ہے۔ تو مسلمانوں کا متحد نہ ہونا، حکمرانوں کا متحد نہ ہونا، ہر ایک کا اپنا اپنا مقصد ہونا، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونا، یہ حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے ظہور کے قریب کی نشانی ہے۔ یہ نشانی میرے ناظرین اگر آپ دیکھیں گے پوری ہوتی جا رہی ہے۔ اب آپ کا ظہور دیکھیں دور نہیں ہے، مسلمان اب منتظر ہیں۔ جب مسلمان ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوں گے حکمران، تو مسلمان نیچے والے کس کو دیکھیں گے؟ اللہ کے بعد بڑی ذات تو اللہ کی ہے بچانے والی، لیکن اسباب کے درجے میں قائد ہے ہمارے پاس کوئی نہیں ہوگا، تو پھر وہ اللہ سے مانگیں گے، التجائیں کریں گے، دعائیں کریں گے۔ تو سمجھ لیں حضرت امام مہدی علیہ رضوان کا ظہور اس وقت پہ قریب ہے، اور وہ وقت آ چکا ہے، وہ وقت آن پہنچا ہے۔ تو مسلمانوں کو بڑی شدت سے انتظار ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین حضرت امام مہدی علیہ رضوان کا جلد ظہور فرما دیں۔ دوست کمنٹ کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کب آئیں گے؟ دیکھیں انتظار کریں، انشاءاللہ العزیز بہت جلد ظہور ہونے والا ہے۔ کچھ دوست ایسے کمنٹ کرتے ہیں کہ آپ تاریخ بتا دیں، آپ سال بتا دیں۔ دیکھیں ایسے نہیں ہوتا، غیب کا علم اللہ کے پاس ہے۔ ایگزیکٹ جو معلومات ہیں کب آئیں گے اللہ کو پتہ ہے۔ ہاں اندازہ ہم لگا سکتے ہیں، ایک یعنی کہ ممکنات میں سے کہہ سکتے ہیں جو حالات بن رہے ہیں، ظلم و جور بڑھ رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا ظہور اب قریب ہے۔ آپ آئیں گے ظلم کو ختم کرنے کے لیے، آپ آئیں گے ناانصافی کو ختم کرنے کے لیے، آپ آئیں گے دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے۔ تو فتنے فساد ظلم اب بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ تو میرے ناظرین اس کے اوپر میں ایک تفصیلی ویڈیو بناؤں گا جس میں حضرت امام مہدی کا خاندان اور آپ کا نسب اور آپ کا ظہور کہاں پہ ہوگا، اور آپ کا حلیہ اور آپ کی پہچان، کیونکہ جھوٹے مہدی کافی کھڑے کیے جا رہے ہیں پاکستان میں بھی، پاکستان سے باہر بھی۔ حالانکہ وہ مجھے کمنٹ کرتے ہیں کہ آپ جواب دیں اس بات کا۔ میں نے ان کو کہا میں آپ کو جواب کیوں دوں، ویڈیو کے ذریعے جواب دوں گا آپ کو۔ میرا جواب ویڈیو کے ذریعے سے ہے، میں حدیثیں پیش کروں گا، بتاؤں گا آپ کو حضرت امام مہدی صحیح والے ہیں، ان کا حلیہ کیا ہے، ان کا خاندان کیا ہے، ان کا ظہور کہاں پہ ہوگا، اور ان کو کون پہچانیں گے، ان کے آنے سے پہلے کی نشانیاں کیا ہیں۔ تو اس سے آپ کو یہ بات یعنی کہ پکے طور پہ معلوم ہو جائے گی۔ تو آپ نے اس ویڈیو کو ضرور دیکھنا ہے، اور ایک کام آپ نے یہ بھی کرنا ہے کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے پہنچانا ہے تاکہ اور مسلمانوں تک پہنچے۔ جو گمراہ کرنے والے قائدین ہیں، گمراہ کرنے والے لوگ ہیں، ان سے مسلمان بچ پائیں۔ مسلمان جا رہے ہیں ادھر، ہم نے مسلمانوں کو بتانا ہے اور ان کا ایمان بچانا ہے۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔ آپ نے یہ کام کرنا ہے، ویڈیو کو دیکھنا ہے اور اس کو آگے اور مسلمانوں تک شیئر کر دینا ہے۔ وہ ویڈیو انشاءاللہ میں ان قریب بناؤں گا 1-2 دن کے اندر، تو آپ نے ضرور وہ ویڈیو دیکھنی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العالمین جلد حضرت امام مہدی علیہ رضوان کا ظہور فرمائے اور امت مسلمہ کی خیر فرمائے، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرمائے، حرمین شریفین کی اللہ حفاظت فرمائے۔ تو چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دینا، لائک ضرور کرنا اور کمنٹ بھی کرنا، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔